आप देख रहे हैं आईना फैसल शकील के साथ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नए आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने आज ऑपरेशंस के हवाले, जो मुल्क के अंदर एंटी टेररिज्म दहशतगर्दी के खिलाफ ऑपरेशंस चल रहे हैं, उनके हवाले से बातचीत करते हुए कहा है कि इनको जल्दी निपटा लिया जाएगा, मुकम्मल कर लिया जाएगा। नाज़रीन, हमें ये कहने में कोई आर महसूस नहीं होती है कि आप असल जंग तब जीतते हैं जब आप वहाँ के मुकामी लोगों के दिल भी जीत लें। कमर बाजवा साहब के लिए मेरा ख्याल है ये चैलेंज बिल्कुल होना चाहिए, क्योंकि राहील शरीफ साहब ने इसके हवाले से बहुत ज़्यादा कंसर्न शो किया कि जो बहाली का अमल है वो नतीजा खेज़ नहीं है। जो हुकूमत ने प्रॉमिस किया था उसके हवाले से तमाम तर उनके वादे जो हैं वो पूरे नहीं हो रहे हैं। अगर बहाली के अमल के हवाले से हम बात करें तो फाटा के रीजन के अंदर अभी भी हुकूमत के ये अपने आदादो शुमार हैं 71,721, मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, 71,721 फैमिलीज़ हैं। ये अफराद नहीं हैं। और हमें मालूम है कि अगर आप फेडरली एडमिनिस्ट्रेटेड ट्राइबल एरियाज़ की तरफ चले जाएं तो कुंबा भी जो है वो बड़ा होता है। तो ये 71,721 का जो फिगर है ये फैमिलीज़ का है। ये अभी तक इंतज़ार कर रहे हैं कि हम घर वापस जाएंगे। इनको खाली घर ले जाना मकसूद नहीं है, जो इनके इलाकों का हाल हो चुका है। यूएनडीपी की एक रिपोर्ट के मुताबिक 72% मकानात फाटा के, ये उनकी अपनी रिपोर्ट है, कहने 72% मकानात मुकम्मल तौर पर तबाह हैं, 28% जो है उनको कम बेच नुकसान हुआ है। बहुत बड़ा फिगर है। इसको रिहेबिलिटेट करना, दोबारा बनाना 4 लाख रुपए से जो हुकूमत दे रही है, मेरा नहीं ख्याल कि एक मकान जो है मुकम्मल तौर पर बन सकता है। और मामलात भी हैं इनके कारोबार के, सहूलियात के हवाले से, स्कूलों के हवाले से, इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से। इसी हवाले से आज हम गुफ्तगू करेंगे, क्योंकि ये नहीं हो सकता कि आप एक बड़ी जंग करें, उसके ऊपर अरबों रुपए का खर्च आए और वो जंग जो है हम इस वजह से हार जाएं कि लोगों को हम दोबारा बसा नहीं सके। मैं अपने मेहमानों का आपसे तारुफ कराए देता हूं। इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सेनेटर अब्बास खान आफरीदी साहब, साबिक रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून। उनके साथ तशरीफ रखते हैं अजमल खान वजीर साहब, सीनियर नायब सदर हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ। लाहौर से हमें ज्वाइन कर रहे हैं अखुनजादा चट्टान साहब, सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी फाटा। रुस्तम शाह मोहम्मद साहब साबिक सफ़ीर हैं, हमें टेलीफोन पर ज्वाइन कर रहे हैं। रुस्तम शाह मोहम्मद साहब, सबसे पहले मैं आपसे ये सवाल करना चाहता हूँ, 71,721 का नंबर है ये जो फैमिलीज अभी वापस जा रही हैं, लेकिन जो पहले अफराद चले गए हैं वो कहाँ वापस गए हैं? जो उनको रकूम दे दी गई हैं उनके लिए काफ़ी हैं कि वो अपनी ज़िंदगी जो है बहाल कर लें? और जब मैं बहाल का लफ्ज़ इस्तेमाल करता हूँ तो वो खाली मकान की दीवार, घर की छत के हवाले से बात नहीं कर रहा, मैं किचन के हवाले से भी बात कर रहा हूं, कारोबार के हवाले से भी बात कर रहा हूं। रुस्तम शाह मोहम्मद साहब। देखिए, ट्राइबल एरिया न सिर्फ ये कि आईडीपीज के हवाले से, बल्कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर की वहां तबाही हुई है जी, और जो वहां कल्चरल और जो नॉर्म्स और वैल्यूज की जो तबाही हुई है, मैं समझता हूँ कि वो कभी अभी पुरानी हालत पे नहीं जा सकेगा। वहाँ सारा एरिया बाजोड़ से लेके वो फोर्ट संडेम, वो जोब तक जितना एरिया है वो सब का सब मिलिटराइज हो चुका है। वहाँ पे सैकड़ों चौकियां बना दी गई हैं। वहाँ जो मार्केट हैं वो सब खत्म हो गई हैं मकानात के अलावा। मसलन मीर अली में जो 6,000 दुकान थे वो खत्म हो गए हैं, उस जमीन बॉस हो गए हैं। मीरान शाह में 6,500 जो दुकानें थी मार्केट, वो सब के सब जो है वो जमीन उस पर पेवस्त कर दी गई है। इतनी बड़ी कीमत पे विक्ट्री हासिल करना, मैं समझता हूँ कि इस पे सोचना चाहिए। जो वहाँ पे आना जाना है लोगों का, वहाँ पे मुश्किलात है। हर 4-5 मिनट के बाद तलाशियां ली जाती हैं, बिजली वहाँ पे है नहीं, मकानात वगैरह बाज फोर्सेस के कब्जे में है। स्कूल और कॉलेज का, एजुकेशन का, हेल्थ का जो निज़ाम है वो बहुत कमजोर हो चुका है। जो क्रॉस बॉर्डर ट्रेड था वो तकरीबन खत्म हो गया है। जो लोगों का आना जाना था, क्योंकि ये ड्यूरेंट लाइन ट्राइब्स को कट अक्रॉस करता है, फैमिलीज को करता है, तो लोगों के आपस में रिश्ते नाते थे, आते जाते थे, वो चीजें अब खत्म हो गई हैं।
تو اب اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ بہت کمپریہنسو اسٹریٹجی، انفراسٹرکچر کی بحالی، وہاں پہ جو نظام ہے، جو انسٹیٹیوشن ہے اس کی بحالی، لوگوں کی واپسی، ان کے وہاں پہ مکانات اور ان کے دکانیں اور ان کے مارکیٹ، اور پھر وہاں بجلی پانی وغیرہ کا نظام، اس کے لیے ایک ہمگیر کمپریہنسو اسٹریٹجی کی ضرورت ہے. اس میں وقت بھی لگے گا، اس کے لیے وسائل بھی وہ چاہیے ہوں گے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس پہ فوکس ہونا چاہیے کہ کون اس کو کرے گا، کیسے وہ ٹرانسپیرنسی اس میں کیسے لائی جائے گی، کیسے کتنی سپیڈ سے وہ کام کیا جائے گا، تاکہ قبائلیوں کو یہ ایشور کرایا جا سکے کہ کام جاری ہے، انفراسٹرکچر کی بحالی کا بھی جاری ہے، ریہیبلیٹیشن کا بھی جاری ہے، ریکنسٹرکشن کا بھی جاری ہے، انسٹیٹیوشنز کی بحالی کا کام بھی جاری ہے. اس میں کچھ کانفیڈنس پیدا ہو جائے. لیکن اس کے باوجود میں یہ کہوں گا کہ بہت سے لوگ دوبارہ واپس نہیں جائیں گے. واپس نہیں جائیں گے. واپس نہیں جائیں گے. ان کو جو تجربہ ہو چکا ہے تو اس کی روشنی میں وہ یا کراچی چلے گئے ہیں، یا لاہور چلے گئے ہیں، اسلام آباد چلے گئے ہیں، پشاور وغیرہ آ گئے ہیں، اور جن سے ہم ملتے رہتے ہیں وہ کہتے ہیں ہم دوبارہ جانے کو تیار نہیں ہیں. تو یہ جو نقصان ہوا ہے یہ irretrievable بھی ہے اور انکوانٹیفائبل بھی ہے. ٹھیک ہے، انکوانٹیفائبل بھی ہے. آپ سم اپ بھی نہیں کر سکتے کہ کتنا نقصان ہو گیا ہے، کیونکہ کچھ ایسی ویلیوز جیسے کلچرل نارمز کی بات کر رہے تھے رستم شاہ مومند صاحب، وہ بھی ختم ہو گئی. لیکن سب سے پہلے تو بحالی کا عمل ہے. رستم شاہ مومند صاحب کہہ رہے تھے کہ بہت ضروری ہے کہ آپ ڈیڈ لائن سیٹ کر دیں اور یہ بتا دیں کہ یہ کون کرے گا. ہمیں تو اب تک جو اطلاعات مل رہی ہیں وہ یہ کہ وفاقی حکومت نے 100 ارب روپیہ مختص کر دیا. سیفرون ہے یا جو فاٹا سیکریٹریٹ ہے وہ کہتا ہے کہ ہم نے 8 سے 10% جو ہے ارب جو ہے 8 سے 10 ارب خرچ کیا ہے. باقی پیسوں کی انہوں نے ہم کہا جی فلاں ڈپارٹمنٹ نے آپ کال کر لیں، فلاں ڈپارٹمنٹ میں کال کریں. انفارمیشن نہیں مل سکی. تو یہ جو پیسہ جو مختص کیا تھا وہ کہاں ہے سر؟ آپ کی بات صحیح ہے. انفارمیشن اس لیے نہیں ملتی کہ ہم یہی تو چاہ رہے ہیں. سیکریٹریٹ ہے اور اس سے ابھی جیسے آرمی اپنا وہ کری زیادہ تر ڈیولپمنٹ کے کام، اور یہ جو ہمارے واپسی ہو رہی ہے لوگوں کی، اس زیادہ تر یہ سارے کام اس وقت آرمی کے انڈر کنٹرول سارا کام ہو رہا ہے، کیونکہ ساتھ میں ٹیررزم کی جنگ بھی چل رہی تھی، ساتھ میں شفٹنگ بھی سٹارٹ ہو گئی، ساتھ میں وہاں کنسٹرکشن بھی، روڈز بھی دوبارہ سٹارٹ ہو گئے. یہ سارا کام اکٹھا ہو رہا تھا. تو اس وجہ سے جو آپ حساب کتاب کی بات کر رہے ہیں تو زیادہ تر پیسہ تھرو آرمی لگ رہا ہے. دوسرا یہ ہے کہ فاٹا سیکریٹریٹ جیسے ہم کہتے تھے ہماری پولیٹیکل کا نظام ہے کہ ایک کالا قانون ہے، اس کو ہٹایا جائے. ہمارے جتنے زیادہ لوگ آئی ڈی پیز وغیرہ ہم ادھر لوگ آئے ہیں تو ابھی وہ واپس جاتے وہ یہی نظام مانگ رہے ہیں کہ یہی آزادی ہمیں بھی ملے وہاں پہ، اور ایک جو ہو چکا وہ تو ہو چکا. ملک کے لیے لوگ قربانیاں دیتے ہیں. جب اپنے ملک پہ سخت وقت آتا ہے تو ہر کوئی اس کے لیے تیار ہوتا ہے. اور جب ایک جنگ کی حالات میں، اور قبائل نے ہمیشہ دیکھا ہوگا، ہماری ایک ہسٹری ہے کہ وہاں ہم نے قربانی سے دریغ نہیں کیا. ابھی بھی اگر دیکھا جائے تو اپنے ملک کے لیے یہ قربانی دی، یہ مشکلات اور یہ تکلیفیں خالی اپنے ملک کے لیے گزاری گئی. اگر ہم یہ کہہ دیں کہ یہ تکلیفیں کسی اور وجہ سے نہیں، یہ خالی اپنے ملک کے لیے لوگوں نے گزاری. اگر ملک کی بات ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی بھی اگر یہ تکلیفیں دور مت ہوئیں تو یہ ایسے زخموں میں تبدیل ہو جائیں گی جو کبھی بھی جو ہیں پھر بھریں گے نہیں. تو آپ یہ جو کہہ رہے ہیں کہ یہ زیادہ پیسہ آرمی والوں کی طرف سے خرچ کیا جا رہا ہے وہ کر رہے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ سویلین گورنمنٹ جو ہے ہاتھ کھینچے ہوئے بیٹھی ہے. جو پیسہ گیا ہے ہمیں نہیں پتا کہ وہ آرمی والوں کے پاس چلا گیا ہے یا پولیٹیکل ایڈمنسٹریشن کے تھرو خرچ ہو رہا ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہمیں حساب جو ہے یہ نہیں پتا ہے. کیونکہ اسی لیے تو ہم وہاں اصلاحات لا رہے ہیں کہ اس کو صوبے میں ضم کر دیا جائے. کیونکہ ایک پولیٹیکل ایک آدمی جس کو ہم بادشاہ کہتے ہیں آج کے زمانے میں بھی، تو اس کے انڈر سارا چلتا تھا، لیکن آرمی کے ساتھ وہ پولیٹیکل بھی آرمی کے انڈر کام کر رہا ہوتا ہے. تو اس لیے ان نظام کو بدلنے کے لیے ہی ہمارا سسٹم ٹھیک ہوگا. یہ جو ہمارے ساتھ ہو گیا اس کو جلد سے جلد ٹھیک کرنا اور اس کو آگے لے جانا کے لیے یہ کام ساتھ اور ساتھ ساتھ اصلاحات کو سپیڈ سے کیا جائے، دونوں کام اکٹھے کیے جائے. یہ عباس صاحب نے جو بات کر دی، مجھے اس سے رستم شاہ مومند صاحب کی بات کی وقت جو ہے وہ سمجھ آئی کہ اتنا جمبلڈ اپ ہے نظام وہاں پہ. آپ ریہیبلیٹیشن کا پروسیس تو میرا خیال ہے کافی سٹریم لائنڈ ہونا چاہیے. تو یہ بہت زیادہ گچھا مچھا ہم اور لچھے دار والا نظام، وہ کہتے ہیں کہ ہم اصلاحات لا رہے ہیں یہی کام کو چینج کرنے کے لیے، تو تب تک تو میرا خیال ہے دیر نہیں ہو جائے گی. آلریڈی بہت دیر ہوئی ہے، لوگ گھروں کو واپس جانا چاہیں گے. دیکھیں فیصل، سب سے پہلے مسئلہ تو جو میں سمجھ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ جن لوگوں نے
وہاں سے جو آئی ڈی پیز ہوئے ہیں جو جس ایجنسی سے ہوئے ہیں اسپیشلی جو یہ ہمارے شمالی وزیرستان سے ہوئے اور ابھی تک بھی اگر آپ دیکھیں تو جو ساؤتھ وزیرستان سے ہوئے ہیں اس میں بھی کافی لوگ واپس ابھی تک ان کا بھی نہیں ہوا. تو نارتھ وزیرستان کے ابھی جو صورتحال ہے یہ جو آپ نے 45,898 فیملیز ابھی بھی ساؤتھ وزیرستان سے وہ ابھی تک وہ واپس جانا ہے, انہوں نے بیٹھے ہوئے وہ یہ ان کی یہ سرکاری اعداد و شمار سرکاری اعداد ٹھیک ہو گیا. میرے خیال میں اس سے زیادہ فیملیز ٹھیک ہے جی. اسی طرح جب آپ نارتھ کی بات کرتے ہیں وہاں پہ تو ابھی سلسلہ شروع ہوا ہے اور وہ چل رہا ہوتا ہے, پھر درمیان میں رک جاتا ہے, پھر شروع ہو جاتا ہے, پھر رک جاتا ہے. لیکن دیکھیں اس میں فیصل جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ ابھی تک جب بات کرتے ہیں ہم آئی ڈی پیز کے حوالے سے, یہ بیسکلی ریسپانسبلٹی جو تھی یہ مرکزی حکومت کی تھی, فیڈرل حکومت کی رسپانسبلٹی تھی ان کی ریہیبلیٹیشن کرنا اور وہاں کے جو واپسی کے جو بھی تھا. لیکن چونکہ مسئلہ یہ ہے کہ فیڈرل حکومت کی یہ پرائورٹی نہیں ہے, فاٹا کبھی نہ ان کی پرائورٹی رہی ہے نہ اب ہے. میں صحیح بات آپ کروں کیونکہ اس کا یہ ہوتا ہے کہ پلیٹ میں آ کر ان کو ایم این اے سینیٹرز مل جاتے ہیں, ہمارے والے جو یہاں پہ میجورٹی مل جاتے ہیں. کوئی وہ سیاسی جماعتوں والوں کی میں بات نہیں کرتا ہوں کہ اگر کوئی سیاسی جماعت ہے جیسے پہلے چٹان تھے تو ان کی اپنا ایک انڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں, پارٹی کی طرف سے ہوتے ہیں. لیکن جو زیادہ آزاد آ جاتے ہیں وہ زیادہ تر حکومت بلکہ ہمیشہ حکومت کے ساتھ رہیں. اچھا جب یہ حکومت کے ساتھ ہوتے ہیں تو ان کو پھر آواز اٹھانا کی بات ہوتی ہے کہ بھائی یہ جو ہمارے آئی ڈی پیز ہے. میرے خیال میں مجھے سب سے زیادہ جو امپورٹنٹ چیز لگ رہی ہے یا میں جس کا سب سے زیادہ احساس کرتا ہوں وہ یہ ہے کہ پہلے باعزت طریقے سے عوام کو جو وہاں سے آئی ڈی پیز ہوئے ہیں وہاں پہ ان کو واپس تو کرے اور پھر اس کے بعد آپ فیصلے کرتے ہیں. کب کرتے ہیں یہ تو ہم سنتے آ رہے ہیں نا جی. 18 کمیشن کمیٹیوں کی رپورٹ موجود ہے, 18 ہو چکے, کمیشن بھی ہو چکے, کمیٹی بھی بن چکے, سارے کر کے اس کے بعد اس کے ریزلٹ کیا ہے, آج 0 ہے. یعنی ابھی تک کچھ نہیں ہوا. اور پھر بنیادی بات یہ ہے کہ میں جب یہ کمیٹی کی جب بات ہو رہی تھی نا جو پرائم منسٹر صاحب نے بتائی, آپ اس کمیٹی کی صرف ایک بات کو لے کر آپ کو ساری چیز کی سمجھ آ جائے گی کہ وہاں پہ ہمارے پاپولیشن کو 4.8 ملین لکھا ہوا ہے, جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت صرف نارتھ وزیرستان سے رجسٹرڈ جو آئی ڈی پیز ہوئے ہیں وہ 10 لاکھ سے ابو ہے. ٹھیک ہے جی. تو اگر انہوں نے پاپولیشن, یہ تو میرے خیال میں ساؤتھ اور نارتھ وزیرستان کی آبادی 10 لاکھ سے زیادہ ہے. ہمارے پاس جو رجسٹرڈ ہیں 10,43,000 اور 82 فیملیز ہیں. یہ رجسٹرڈ, یہ حکومت کہہ رہی ہے. یہ ایک نارتھ وزیرستان سے آئی ڈی پیز ہے جس میں 3 تحصیلوں میں تو لوگ گئے بھی نہیں تھے. اس کے بعد انہوں نے 4.8 پوری آبادی لکھ دی فاٹا کے, جو کمیٹی کی رپورٹ ہے جو اور اسی کے اوپر پھر این ایف سی ایوارڈ بھی ملے گا, اسی کے اوپر پھر یہ ساری چیزیں آگے چلیں گی. جب آپ نے پاپولیشن, جب آپ نے بنیادی غلط رکھ دیا, یہ تو 2 ایجنسیوں کے ساؤتھ اور نارتھ کی آبادی آپ نے پوری نہیں لکھی ہوئی ہے, پھر پورا فاٹا کی آبادی. تو یہ چیزیں تھی. یہ اصل میں مسئلہ یہ ہوا کہ وہ جو ہیلی کاپٹر میں آنا جانا ہوتا ہے, پولیٹیکل ایجنٹ کے کمپاؤنڈ میں جانا, وہاں پہ بیٹھ کر سفارشات مرتب کرنا, تو اور پھر یہ کہ ہم نے فاٹا کے عوام سے پورا پوچھ لیا. کوئی فاٹا کا بندہ یہ نہیں چاہے, بلکہ میجورٹی اس وقت یہ چاہتی ہے کہ ہمیں ایف سی آر سے بالکل شدید اختلاف ہے. ایف سی آر کے حوالے سے آتے ہیں, لیکن امیڈیٹ ٹرمز کے اندر اخنزادہ چٹان صاحب, ہم نے کیا کرنا ہے ان لوگوں کو دل جیتنے کے لیے, ان کو بحال کرنے کے لیے, ان کو زندگی کے دھارے میں لانے کے لیے؟ اخنزادہ چٹان صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے دوستوں نے اور بھائیوں نے بات کی, اگر اس کو نہ کرنا چاہے تو واقعی بہت بڑا مسئلہ ہے. کوئی بھی کام اگر آپ کرنا نہیں چاہے تو بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے, اگر کرنا چاہے تو یہ اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے. ہم نے اس پہ کام کیا ہے, اس میں 5 کمیٹیوں نے کام کیے ہیں. ایک کمیٹی میں ہمارے ساتھ ہمارا بھائی اجمل وزیر صاحب بھی شامل تھا. تو یہ اصل میں پاٹا کا مسئلہ ہے کیا؟ پاٹا کی 3 مسائل ہیں. ایک پاٹا کے امن و امان کا مسئلہ ہے, ایک پاٹا کا ریہیبلیٹیشن یا ریکنسٹرکشن کا آپ کہہ لیں, اور ایک ہے انسانی حقوق کا. اس کے حل کا ہم نے حکومت کو ایک فارمولہ دیا ہے کہ اگر آپ نے پاٹا میں امن و امان قائم کرنا ہے تو آپ اپنا افغان پالیسی پہ نظر رسانی کریں. میں سمجھتا ہوں, ہم سمجھتے ہیں کہ جب تک افغانستان پالیسی پہ آپ نظر رسانی نہیں کریں گے, اس کو ایک خود مختار ملک تسلیم نہیں کریں گے, وہ پرسودہ فارمولے پہ آپ عمل کریں گے کہ افغانستان ہمارا 5واں صوبہ ہے, تو نہ پاکستان میں امن آ سکتا ہے مکمل طور پہ اور نہ پاٹا میں امن آ سکتا ہے.
जहाँ तक हमारे जो इतना जिक्र किया रुस्तम शाह मोमन साहब ने और हमारे भाइयों ने, इसके लिए हमने एक शॉर्ट टर्म के लिए एक हल निकाला है कि हमें 500 अरब रुपए दे दे। 500 अरब इतना रुपये जितना लाहौर में एक ट्रेन जिस पैसों से बन रहा है, पूरा पाठा के लिए इतने पैसे दे दे, लेकिन उसको एक मुश्त हमें दे दे। और इन पैसों को आप बल्दियाती निज़ाम, बल्दियाती नुमाइंदों के ज़रिए खर्च करें। जो हमारे 2004 से अभी तक जो नुकसानात हुए हैं स्कूलों का, पुलों का, अगर हम टोटली नुकसानात बताएं तो वो तो पाकिस्तान का बजट 15 बार आप पाठा को दे दी, फिर भी हमारे नुकसानात पूरे नहीं हो सकते हैं। लेकिन ऑक्सीजन के लिए हमने 1500 अरब का मुतालबा किया है, और इंसानी हुकूक के लिए हमने मुतालबा किया है कि हमें KPK के साथ शामिल करें। ये 3 काम करें, आप कबाइली अवाम का जहन और दिल जीत जाएंगे। ये कबाइली अवाम का मुतालबा है, ये कबाइली अवाम का डिमांड है, और ये कोई मुश्किल नहीं। इंसानी हुकूक हमें सदर के एक ऑर्डिनेंस के जरिए मिल सकते हैं। 500 अरब का हमारा जो मुतालबा है वो इतना मुश्किल मुतालबा नहीं है, और अफगानिस्तान के पॉलिसी पे आपने एक न एक दिन नज़रनसानी करना पड़ेगा, चाहे 10 साल बाद हो, 20 साल बाद हो। आपने अफगानिस्तान को एक आज़ाद और ख़ुद मुख्तार मुल्क तस्लीम करना पड़ेगा। तो अगर करना पड़ेगा तो इससे बेहतर है कि आज उसको एक आज़ाद ख़ुद मुख्तार मुल्क तस्लीम करे और मुल्क को आगे बढ़ाए। अच्छा, मैं आपकी राय मोहतरम है, हमारे लिए इसके ऊपर कमेंट्स भी ले लेते हैं। मैं जानना चाहूँगा रुस्तम शाह मोमन से, जो उन्होंने बात की मिलिटराइजेशन के हवाले से, चौकियों के हवाले से, उसके हवाले से क्या किया जा सकता है। ऑफ कोर्स अगर हमने लोगों को वापस भेजना है तो फ्रीडम ऑफ मूवमेंट भी होनी चाहिए, और अगर आप फ्रीली मूव नहीं कर सकते तो फिर वापस जाके क्या लेना है, कराची में ही लोग रह जाएंगे, जैसे रुस्तम शाह मोमन साहब कह रहे थे। हम जो स्ट्रीमलाइन करने की कोशिश कर रहे हैं कि कौन क्या करेगा वहां पे, तो ये तो 100 अरब में से भी अभी पता नहीं है कि कितने अरब, वो कह रहे हैं कि 8 अरब के करीब लगभग खर्च हुआ, बहुत ज्यादा खर्च हुआ है। 8 अरब की बात नहीं है, जैसे मेरे भाई ने कहा, चट्टान भाई ने, कि वहाँ बल्दियात इलेक्शन 2017 में उधर बल्दियात इलेक्शन हो रहे हैं, जो एक दिन में इतनी बड़ी आबादी को चेंज करना आसान काम नहीं है। इस्लाहात साथ साथ हो रहे हैं। 2017 में एक कुछ ऐसे इस्लाहात हो जाएंगे कि सूबे के साथ मर्ज हो के, जैसे हमारा फाटा और पाठा का इस सिस्टम है, उस लेवल पे हम आ जाएंगे आस्ते आस्ते, एक के लोगों को आमांगी भी हो और इस निज़ाम के साथ एक रहनुमाई भी हो, तो लोग इसमें शामिल होंगे। तो अभी कौन सा स्टेप है जो पहले आपने अभी लिया आपके है? बल्दियात के इलेक्शन हो रहे हैं। अभी कौन सा स्टेप है जहां पे हम 2017 में बल्दियात इलेक्शन हो रहे हैं पूरे फाटा में, और साथ ही 17 में जो हमने नए इस्लाहात किए हैं उसकी इम्प्लीमेंटेशन भी 17 में स्टार्ट हो जाएगी, कुछ 17 में कुछ 18 में, और उसके बाद जो फाइनल प्रोग्राम है वो ये है कि इसको सूबे के साथ कंप्लीट मर्ज किया जाए, खैबर पख्तूनख्वा के साथ। उस पे काम शुरू हो गया है, और जो आर्मी है वो आहिस्ता आहिस्ता वहाँ से वापस आएगी। जैसे हमारी FC वगैरह नई भर्तियाँ शुरू हैं, वो वहाँ अपनी फोर्स तैयार हो रही है, उनको अभी लेटेस्ट असला भी दे दिया गया है, तो आर्मी वापस आएगी, उसकी जगह वो लेगी। और जो डेवलपमेंट के प्रोग्राम है, जो वहाँ एक रोज़गार का मसला है, जो CPEC है, उसके साथ पूरी कोशिश की जा रही है कि फाटा के नज़दीक ही सारा इंडस्ट्रियल जोन हो और लोगों को रोज़गार के जो मसाइल हैं ये भी साथ है। जैसे हमारे DI खान से कुआट के रोड, और ये वहाँ से गुलम खान का रोड, यहाँ से पड़ा चिनार की ये ट्रेड भी दोबारा शुरू हुआ है। वहाँ हमारा तोरखम का रोड, वहाँ से आगे मोमंत की एजेंसी के साथ एक रोड हो रहा है। तो ये 4-5 रोड अफगानिस्तान के साथ लिंक्ड हो रहे हैं। इसके साथ रोज़गार का हमारा सारा ट्रेड का, लोग ट्रेड करते हैं अफगानिस्तान और इस साइड, वो ज़्यादा हो जाएगी। आपका तो मसला हल हो जाएगा, इंडस्ट्री आएगी जी, आपका तो मसला हल हो जाएगा। जो प्लान बता रहे हैं ये प्लान है, लेकिन आस्ते आस्ते एक इसके ऊपर अमल होगा। बात ये है कि इस वक्त करने को क्या है, ठीक हो गया, मौजूदा सूरत हाल में क्या है जो होगा। मैं अब्बास की बातों से एग्री कर रहा हूं कि अल्लाह करे कि ये हुकूमत इस तरह के स्टेप्स ले, ठीक। लेकिन बात ये CPEC की भी बात हुई है, सारा कुछ, लेकिन अब देखिए सारी चीज़ें अब धुंधले से हैं। कोई CPEC का तो अभी खैबर पख्तूनख्वा का भी सही समझ नहीं आ रहा है कि वहाँ पे रोड है कि रूट है। अब जाहिर है ये जो चीज़ें बता रहे हैं वो तो रूट के साथ होते हैं, अभी तक तो हमें रोड मिला हुआ है, रूट नाम की कोई चीज़ अभी तक सामने नहीं आई जो हकीकत है, जो हमने देखा। अच्छा, अब बात ये है कि जो रुस्तम शाह साहब ने बात की है कि वहाँ पे ये चीज़ें होनी चाहिए, देखिए बॉर्डर मैनेजमेंट का तो बात शुरू हो चुकी है और बॉर्डर मैनेजमेंट होनी चाहिए। वो पुराने किसी एग्रीमेंट की बात कर रहे हैं जिसके 5 मील
5 किलोमीटर उधर और 5 किलोमीटर वो इंटैक्ट है। मैं बॉर्डर मैनेजमेंट की बात कर रहा हूं कि इस वक्त जो बॉर्डर मैनेजमेंट पे जो काम हो रहा है या जो शुरू हो चुका है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है बिटवीन पाकिस्तान और अफगानिस्तान। उसकी वजह यह है कि अब इतने बड़े लंबे, क्योंकि अब वो देखिए, अगर हम ये बात करें कि उस वक्त पुराने जमाने में ये हुआ था, तो पुराने जमाने की बातें तो अब नहीं है ना। अब बिल्कुल एक हम 21वीं सदी में अब हालात तब्दील हो चुके ना। अफगानिस्तान के हालात पहले ऐसे थे जैसे आज है। आज आप देखें वहां पे जो कुछ हो रहा है, हमें जो अफगानिस्तान से मसला हो रहा है वो तो यही हो रहा है ना कि वो वहां से इंडिया जो फाटा में जो पैसे इंजेक्ट करा रहा है और वो हमें समझ है और पता चल रहा है और उसके सबूत मौजूद है। तो इन हालात में तो नहीं हो सकता नहीं, लेकिन मैं अब इधर की बात कर रहा हूं ना, जो इधर वाला जो हमारा साइड है, यानी जो मैं फाटा की बात कर रहा हूं। देखें, आप ये देखें कि आप इस चीज को बिल्कुल इस 4 लाख रुपए अगर आप घर के, मैं उस पे बात करूंगा, आपके घर के लिए आप अगर आपका घर मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया है तो 4 लाख रुपए वैसे तो मेरे ख्याल में बहुत कम है अगर जुज़वी नुकसान है। लेकिन अगर आज मुझे एक बता दें, ये जो बड़े लोग हैं इनको पता होगा, आजकल तो एक वॉशरूम नहीं बन सकता 4 लाख रुपए पे, यानी बामुश्किल एक वॉशरूम बनता है बड़े लोगों। मैं एलीट क्लब की बात करता हूं जो ये बातें करते हैं कि 4 लाख रुपए हम दे रहे हैं। और तो मेरी बात तो वो जो वॉशरूम की तरह वॉशरूम, घर, दीवार, छत से जरा बाहर निकले ना, सड़क के ऊपर आए ना। मेरी बात, सड़क तबाह है, पुल तबाह है, स्कूल तबाह है, आपके गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस जहां पे इंफ्रास्ट्रक्चर सारा होना चाहिए वो मौजूद नहीं है। अब मसला वहां पे क्या है? वो वहां पे मसला क्या है? वहां पे मसला यह है कि इस पे हमारा जो सबसे बड़ा मसला है वो ये बन गया है कि एक तो वहां को पैसे दिए जाने चाहिए। ये चट्टान ने बिल्कुल सही बात की है कि भाई सबसे पहले तो आप उनको पैसे दे, लेकिन फिर पैसे अगर आप देते हैं, जैसे पहले भी पैसे जो दिए गए, तोड़े बाड़े जो दिए गए, वो भी देखे कि क्या वो इन चीजों पे लग रहे या जेबों में जा रहे। अब मसला यह है कि बदनाम होगा आईडीपीज को क्या क्या मिला है कुछ, या आईडीपीज के नाम पे अब वहां पे एफडीए में का किरदार है, सबको पता है कि वहां पे क्या हो रहा है। पॉलिटिकल एजेंट की इंतजामिया के जो किरदार है वो सबको पता है। फाटा सेक्रेटेरिएट जो कर रहे हैं वो सबको पता है, किसी से भी डका छुपा नहीं। मसला यह है कि हमारे हुक्मरान, चाहे इससे मैं ये हुक्मरान देखे, आप मुझे बताएं, वजीर दफा है ख्वाजा आसिफ साहब, पाकिस्तान के वजीर दफा है, कभी एक दफा फाटा की किसी एजेंसी में गए? मुझे बताएं, चौधरी निसार साहब वजीर दाखिला है, कभी एक दफा गए? प्राइम मिनिस्टर साहब पता नहीं कितने दफा गए, ये तो ये बताएंगे। मैं तो ये कहता हूं कि आप इंटरेस्ट ले, क्योंकि अगर फाटा में अमन होगा तो पाकिस्तान में अमन होगा। अगर देखिए ऑपरेशन आपने किए, लोगों ने वहां पे कुर्बानियां दिए, बेघर हुए, जलील और ख्वार हो गए, लेकिन उन्होंने मुल्क के लिए कबूल कर लिया। लेकिन उसका अब ये मतलब तो नहीं है कि आप बिल्कुल उनको दीवार के साथ लगाए, जो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आप वो पूरी नहीं करें। और फिर ये जो बात, मेरी बात सुनो, जो बात रिफॉर्म्स की और ये इस पे हमारा काम हो चुका है, हमने प्लेट में तैयार इनको 10 सियासी जमातों ने दस्तखत करके तो करते क्यों नहीं? फिर अपनी इनकी कमेटी मौजूद है तो कुछ करे। ठीक है, लेकिन ये कल होगा। देखिए, मेरा ख्याल है कि फाटा के बाद शायद हम इतना प्रोग्राम नहीं करते हैं, बात नहीं करते हैं, इससे बहुत सारे इश्यूज जो हैं वो इकट्ठे हो गए। मेरे प्रोग्राम करने का मकसद ये था कि जो लोग इंतजार में हैं, जिन्होंने घर जाना है, जिन्होंने अपने बच्चों को पढ़ाना है, जिन्होंने छत डालनी है घर की, अपना जरिया माश को दोबारा से बहाल करना है, उस टेंट में से निकल के घर जाके जरा उसके ऊपर फोकस किया जा सके। लेकिन आप कह रहे हैं कि तमाम चीजों को साथ लेकर चला जाए, क्या कहते हैं आप? भाई, मेरे भाई बहुत मज़े की बातें करते हैं, खुसूसी तौर पे मेरा बहुत मुहतरम रुस्तम शाह मोमन साहब और अब्बास अफरीदी साहब, कि वहाँ पे स्टेडियम होना चाहिए, कॉलेज होना चाहिए, ये होना चाहिए। ये कौन करेगा? वो करप्ट पॉलिटिकल एजेंट जो 60 करोड़ दे के और तैनात हो जाता है, वो करप्ट असिस्टेंट पॉलिटिकल एजेंट और एडिशनल पीए जो करोड़ों रुपए देकर वहां पे अपनी तैनाती करते हैं, वो आते हैं क्या कबाइलों के लिए वहां पे स्टेडियम बनाने, स्कूल बनाने, कॉलेज बनाने, घर बनाने, वो तो पैसे कमाने के लिए आते हैं। आप अब्बास अफरीदी से पूछ ले कि 1 अरब का आईडीपीस के लिए ऐलान हुआ था, आप मुझे बताएं, आप हुकूमत का नुमाइंदा है,
कहाँ पे है वो 1 अरब रुपए? आपको पता चला है, आप नुमाइंदा हो के भी आपको पता चला है कि वो पैसे कहाँ पे है, किस तरीके से खर्च हो गए? आप पाटा का रिकॉर्ड निकाल के देख ले। मैं कह रहा हूँ कि चट्टान साहब वो तो आपकी हाँ में हाँ मिला रहे चाहिए। अगर आप पाटा को सिस्टम नहीं देते, कहाँ गया पैसा? को जितना मर्जी पैसे दे दे, तो फिर सवाल पैदा होता है कहाँ चला गया पैसा? बिल्कुल सही कह वहाँ रहे पे हैं, सिस्टम नहीं है। बिल्कुल सही पॉलिटिकल कह रहे हैं। एजेंट से कोई पूछ सकता है कि आपने पैसे कहाँ खर्च की? क्या इनका कोई सिस्टम है कि कोई पॉलिटिकल एजेंट से पूछे, इसका कोई ऑडिट करे? वहां पे भाई आर्मी वहां पे होना चाहिए। आर्मी, पाकिस्तान का आर्मी है, ये कहां पे जाएगा? लेकिन उसको बॉर्डर पे होना चाहिए। बाकी ग्राउंड पे जो इख्तियारात है, इसका वहां पे अपना लीवीज है, अपना सिस्टम है, इसके हवाले कर दे जहां जहां पे अमन आ चुका है। बाकी अब बल्दियाती इलेक्शन करी जिस दूसरे मुल्क में है, यूनियन कौंसिल के नाजिम को, तहसील के नाजिम को, चेयरमैन को, इन लोगों को ये चीजें हवाले कर दे। तो सबसे पहले पाटा को सिस्टम देना चाहिए, बल्दियाती सिस्टम देना चाहिए, मुल्क के आला अदालतों में अपील का हक देना चाहिए, ऑडिट का हक देना चाहिए, कानून साजी का हक देना चाहिए, इंसानी हुकूक देना चाहिए। अगर आप उसको इंसानी हुकूक नहीं देते हैं और एफसीआर के तहत ये पाटा के फंड्स आप हवाले कर देते हैं उन लुटेरों को, इन करप्ट लोगों को, इन करप्ट पाटा सेक्रेटेरिएट को, और आप फिर ये तवक्को रखते हैं और बॉर्डर पहला कदम तो मेरा ख्याल है साहब किस दौर की बात कर रहे हैं, लेकिन बॉर्डर मैनेजमेंट अमन अमान के लिए इंतहाई जरूरी है। अच्छा चट्टान साहब, पहला कदम तो उठा लें, खुदा के वास्ते उनको घरों तक तो ले जाएं, जरिए मौज तो उनके वापस करवा दें। फिर ये आप जो निजाम की बात कर रहे हैं ना, ये बड़ा सिविलाइज्ड किस्म का निजाम, वो उसके अंदर मेरा ख्याल है पहले लोगों को तो एम्पावर तो करें ना कि वो उस निजाम के अंदर पार्टिसिपेट भी कर सके। जब वो लोग इस काबिल ही नहीं होंगे कि उस निजाम के अंदर अभी मैं लाहौर में हूं, तो क्या मैं पाटा से हूं? मैं लाहौर के सिस्टम में नहीं चल सकता हूं। हमारे लोग पिंडी में रहते हैं, पेशावर में, तो उनको वापस ले जाए ना, पूछ ले कि आपको हार्ट में सहूलियात तो मुयस्सर होने देना, वो घर अपने। अभी मैं आता हूं, 16% ऐसी फैमिलीज हैं इन आईडीपीस के अंदर जिनके अंदर मर्द नहीं है, औरत कफालत करने वाली है। मुझे बताइए, 16% का फिगर है। मैं बात करूंगा इसके ऊपर एक छोटा ब्रेक के बाद। खुश आमदीद नाज़रीन, जहां पे गुफ्तगू ये हो रही है, हमारे मेहमान कह रहे हैं, हम कह रहे हैं कि फौरी नीड क्या है जो लोग बाहर बैठे हुए हैं उनको घरों में वापस लाने की, उनकी जिंदगी बहाल करने की। हमारे पार्टिसिपेंट्स का कहना है कि बड़े निजाम की बात करें, बड़ी तस्वीर को देखें, जरा बड़ा पस मंजर होना चाहिए। हमारा निजाम ही वहां पे कोई नहीं है। रुस्तम शाह मोहम्मद साहब, आप मुझे सुन सकते हैं? जी मैं जी शाह साहब, दो ऑप्शंस ऑप्शंस कह रहा हूं, प्रोपोजिशंस यहां पे रखी हुई हैं। एक हम कह रहे हैं कि इमीडिएटली करें, अगर वफाकी हुकूमत ने करना है या फौज के थ्रू भी करना है या इंतजामिया के थ्रू भी करना है तो करें उसको, लेकिन हमारे पार्टिसिपेंट्स कह रहे हैं सारा कुछ करें। देखिए, वहां पे जो पिछले 15 साल में 2002 के बाद जब से ये मिलिट्री ऑपरेशन वहां शुरू हो गई हैं, वहां जो तबाही हुई है उसका आप तस्वर नहीं कर सकते। इस वक्त जो इमीडिएट काम करने हैं, जो शॉर्ट टर्म काम करने हैं, इस वक्त उनकी सबसे ज्यादा अहमियत है। सबसे ज्यादा अहमियत इस वक्त ये है कि जो लोग बेघर हो चुके हैं उनको दोबारा बसाया जाए, उनके मकानात, उनके देहात, उनके मार्केट्स, उनको रिस्टोर किया जाए, उनकी बिजली, उनके तालीम का निज़ाम, उनके हेल्थ का निज़ाम, उनके जो आर्चर्ड्स, मसलन वाना में जो आर्चर्ड्स तबाह हो गए हैं, बाकी हर जगह जो है, जो थोड़ी बहुत एग्रीकल्चर जो थी खुसूसन कुरम में और औरकज़ई में वो ख़त्म हो चुकी है, वहाँ की तजारत ख़त्म हो चुकी है, लोगों का आना जाना डिस्टर्ब हो गया है। तो सबसे पहले इस इंफ्रास्ट्रक्चर को बहाल करें ताकि लोगों को जिंदगी गुजारने का कुछ बुनियादी उनको सहूलतों तो दे, कुछ मौका तो मिल जाए, वो सांस ले सकें। उसके बाद ठंडे दिल से इस पर गौर करें कि ट्राइबल एरिया के लिए लॉन्ग टर्म में क्या करना है, कैसे करना है, किन को साथ मिलाना है, ट्राइबल एरिया के लोगों के साथ सलाह मशवरा करना है, उनको नुमाइंदगी देनी है, उनको उनके जो एस्पिरेशन है उनको रिफ्लेक्ट करना है, वहाँ जो कवानीन है वो उनके जो एस्पिरेशन है उनके मुताबिक होने चाहिए। लेकिन ये बात की बातें हैं इस वक्त, तो जो इस वक्त वो जो मुसीबत में फंसी हुई है, जो वहाँ पे जिंदगी की शराइत खत्म हो गई है, उस वक्त तो इसको पहले रिक्रिएट करें, वहाँ पे इनको रिहेबिलिटेट करें, जो नुकसान हो चाहता है, जो जख्म है उन पे कुछ मरहम पशी, लेकिन उसके बाद जो है आपके लिए वक्त है शॉर्ट टर्म में रिहेबिलिटेशन या बहाली का प्रोसेस है। लॉन्ग टर्म के अंदर आप सूबे में भी उसको मर्ज करें, आप लोकल गवर्नमेंट भी अपनी लेकर आएं,
آپ اپنے اختیارات کی تفویض کا معاملہ بھی سیدھا کریں کہ کتنا کس کے پاس جائے گا, کتنا کس کے پاس جائے گا. ابھی تک تو یہ معاملات بھی آپ کہہ رہے ہیں الجھے ہوئے ہیں. نہیں کوئی الجھے نہیں ہوئے, محمد صاحب صحیح کہہ رہے ہیں, اور یہی ہو رہے ہیں اس وقت. یہی ہے جیسی واپسی ہو رہی, ایک دن میں سب واپسی نہیں ہو سکتی تھی. آپ نے دیکھا کتنے لوگ آئے, آپ کے سامنے فگر تھی کہ 10 لاکھ. پریس کانفرنسز کر رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں اسلام آباد آ کے ہم احتجاج کریں گے. یہ ڈیڈ لائنز دے چکے ہیں, وہ دے چکے ہیں, اور نہیں اس کے بعد ایک تسلسل سے واپسی چل رہی ہے. آپ کو ایک ایک علاقہ مومند ایجنسی کا اور اغزئی ایجنسی کا, یہ سارے لوگ واپس چلے گئے. جس علاقے کے رہ گئے, صرف باجوڑ اور مومند کے لوگ واپس گئے اور اغزئی کے مکمل طور پہ, اور اغزئی کے ہمارے چلے گئے, اور اغزئی کے انکمپلیٹ ہے. 32,000 فیملیز بیٹھی ہوئی ہیں, کرم کی 28,000 فیملیز. اور میں آپ کی فگر, جیسے آپ کی لیڈیز کی یہ فگرز تھی نا, جیسے آپ نے ہمارے فاٹا کے بارے میں کہا, یہ یو این ڈی پی اور یہ آپ کی یہ فاٹا ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے آفیشل سٹیٹس ہیں. یہی تو وہی بات ہم نے کہہ دی ہے نا کہ فاٹا سیکریٹریٹ پولیٹیکل نظام, اس کے فگرز جو ہیں, اسی لیے تو ہم وہاں اصلاحات لا رہے ہیں کہ اس نظام سے نکالا جائے. یہ جو رپورٹوں پہ چلتی ہے سارا نظام ہے, ایک آدمی کی رپورٹ سچ ہے غلط ہے, اسی پہ سارا نظام چل رہا ہوتا ہے. تو وفاقی حکومت کو نہیں پتا, یہی ختم کر رہی ہے اس کو, اس سسٹم کو اس سے نکال کے. ہمارے منشور میں بھی یہ پارٹی کون کرے کہ اس کو جو ہم کریں ایک سٹیپ وائز, جیسے میں نے کہا بلدیات الیکشن آ رہے ہیں, اصلاحات بھی ہو رہے ہیں, سارے ہو رہے ہیں بالکل تسلسل سے. جو کمیٹی بنی وہ اپنی اصلاح کر رہے ہیں, کہتے بڑا زبردست کام چل رہا ہے, سب ٹھیک ٹھاک ہے. تو ہم تو کہہ رہے ہیں کہ کام صحیح چل رہا ہے. ہم نے کب کہا کہ کام غلط چل رہا ہے؟ آپ تو حکومت ہے, آپ کب کہیں گے کہ ہم کہہ رہے ہیں کام صحیح چل رہا ہے, اور انشاءاللہ تعالی اس کو ہم بہت جلد خیبر پختونخوا کا حصہ بنا دیں گے. اجمل وزیر صاحب, 2 پیمانے انہوں نے بتا دیے, ایک شارٹ ٹرم اور شارٹ ٹرم کے اندر بحالی ہی ہے. اور یہ جو مجھے گورنمنٹ کا پلان ہے وہ تھوڑا سا آپ سمجھا دیجئے. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سٹریم لائن کریں گے, اصلاحات لے کر آئیں گے, پتہ چلے گا کس نے کیا کام کرنا ہے. وہ یہ فاٹا سیکریٹریٹ, یہ ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی, یہ بہت ڈپلیکیشن ہو رہی ہے, کہہ رہے فگرز بھی ٹھیک نہیں ہیں. دیکھیں, ہمیں جب ہم ماضی کی بات کرتے ہیں یا پہلے کی بات کرتے ہیں, وہ رستم شاہ محمد صاحب نے جو بات کی ہے, میں نے پہلے بھی اس پروگرام میں ہی, محمد صاحب ہمارے ساتھ تھے, میں نے یہ بات کی کہ رستم شاہ محمد صاحب جس وقت پولیٹیکل ایجنٹ تھے, جس وقت کمشنر تھے, اس وقت یہ پیسوں پہ پولیٹیکل ایجنٹ نہیں لگتے تھے. ٹھیک ہو گیا. یہ ان لوگوں میں سے ہیں جن کا میں دل سے عزت کرتا ہوں. وہاں پہ ہم چھوٹے چھوٹے ہوئے کرتے تھے جب یہ ہمارے علاقے کے پولیٹیکل ایجنٹ یا کمشنر ہے, یہ کلین لوگ تھے. اب مسئلہ کیا بن گیا؟ اب مسئلہ یہ بن گیا کہ اب حالات چینج ہو گئے. اب جب ماضی میں گورنر پیسوں پہ لگے ہیں, آپ پولیٹیکل ایجنٹ کی بات کرتے ہیں نا سر, میں گورنرز کی آپ کو بات کرتا ہوں کہ ایک آدھ گورنر بھی پیسوں پہ لگا ہے, تو وہ ظاہر ہے پولیٹیکل ایجنٹ تو پیسے پہ ہی لگائے گا بھائی. اچھا, یہ تو سارا ہمارا سسٹم. ہم جب بات کر رہے ہیں یہاں پہ جو بات ہو رہی ہے وہ یہ ہو رہی ہے کہ میں بالکل اس سے 100% ایگری کرتا ہوں, اور میرا یہ پوائنٹ آف ویو ہے کہ میری بات سنیں. پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ کئی لے گئے ہوں گے, میری بات سنیں. پوائنٹ آف ویو میرا یہ ہے کہ سب سے پہلے جو بے گھر افراد ہیں ان کے نقصانات, اور یہ ہمارے 10 سیاسی جماعتوں کے جو وہ تھی اس میں بھی یہ سفارش موجود ہے کہ بھائی فاٹا میں امن, پیس, اینڈ سیکنڈ وہاں پہ لوگوں کو باعزت طریقے سے واپسی, اور جو بھی ان کے نقصانات ہوئے وہ باعزت طریقے سے پوری کیے جانے چاہیے. یہ نمبر 1 پرائورٹی ہے. اچھا, جو دوسری ہے وہ ہم فور لانگ ٹائم ہم نہیں کہہ رہے, وہ بھی شارٹ ٹرم پالیسی ہے. کیونکہ اگر وہ آپ نہیں کریں گے تو جس امن اور جس آپریشنز کی, ایک سیکنڈ, جس آپریشنز اور جس امن کی آپ بات کر رہے ہیں ان آپریشنوں کو آپ فار ٹائم بھی تو کامیاب کر سکتے ہیں, لیکن لانگ ٹرم پہ پھر وہی مسئلے پھر اٹھیں گے. تو اس لیے ہم کہتے ہیں کہ ونس فار آل جب کام شروع کیا, نمبر 1 پرائورٹی, میں بالکل آپ سے اگری کرتا ہوں, آئی ڈی پیز اور ان کا انفراسٹرکچر جو نمبر 1 یہ, اور اس کے لیے ایک پیکج کا اعلان کیا جائے فوری طور پر, جیسے آغاز. میری بات سنیں, یہ اناؤنس کرنے والی بات ایلوکیٹ کر رکھا ہے, یہ ایسے جیسے پنجاب میں اسکیم پہلے شروع ہو جاتی ہے, اناؤنس یا پلاننگ ڈویژن والے بعد میں اس کے کاغذات, اسی طرح ہمارے فاٹا کے لیے بھی کرنا چاہیے. یعنی ایک لاہور پہ آپ 500-600 ارب روپے لگا رہے, تو چٹان نے ٹھیک کہا ہے نا, 500 ارب ہمیں دے دے. اس وقت انگوئنگ اسکیم صرف لاہور کے 600 ارب روپے کے, 600 ارب روپے, اور فاٹا کے لیے آپ کے پاس پیسے ہی نہیں ہے جنہوں نے قربانیاں دی. اچھا, ہم یہ کہہ رہے کہ نمبر 1 ہمیں انفراسٹرکچر, آپ کو وہ کیوں دیں پیسے, مجھے یہ بتائیے نا. عباس صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ وہاں پہ جو کس نے کیا خرچ کرنا ہے ابھی تک ہم سٹریم لائن کریں, اس کی میری بات سنیں, اور اکاؤنٹیبلٹی کا ایلیمنٹ جو ہے وہ مسنگ ہے, وہ آپ کہہ رہے ہیں. میری ایک بات سنیں,
اب میں اس چیز سے تو ہم یہ ایگری کر چکے. اب مسئلہ یہ ہے کہ عباس صاحب میرے بھائی کو فارمولا دے دینا ابھی فی الحال کون دیکھیں, حکومت کو یہ چاہیے, اس وقت حکومت کو یہ چاہیے کہ وہاں پہ جو فاٹا کا چیف ایگزیکٹو ہوتا ہے وہ بیسیکلی گورنر ہوتا ہے. گورنر نمائندہ پریزیڈنٹ کا ہے, تو یہ تو تینوں ان کے ہیں. ٹھیک ہے, یعنی کہ گورنر پریزیڈنٹ تو کیا مسئلہ ہے, یہ امپلیمنٹ کرے صحیح طریقے سے. آپ کا جو فارمولا ہے وہ ہم کسی اور پروگرام کے اندر ڈیٹیل سے ڈسکس کریں گے. مجھے ابھی یہ ایک بات سنیں فیصل بھائی, ابھی یہ بتا دیجئے, بار بار اس پہ زور دے رہے ہیں کہ آئی ڈی پیز کے لیے گھر بنائے. باجوڑ میں آئی ڈی پیز کے گھروں بنانے کے لیے جو پیسہ آیا تھا, آپ اجمل وزیر اور عباس سے پوچھے, وہ وہاں کے خوانین نے اور وہاں کے پاٹھا کا جو ڈپارٹمنٹ ہے انہوں نے خورد برد کیا. پھر بعد میں نیب والوں نے وہ کہتے پوچھیں اجمل صاحب سے اور عباس صاحب سے, آگے پیسہ خوانین نے لیا اور جو گھر کی مالکان اس کو ایک ٹکا تک نہیں ملا. یہ پوچھے چٹان, باجوڑ کا گورنر تھا, جو چٹان کو زیادہ پتا ہوگا کیونکہ میں تو نہیں گیا ہوں, لیکن مجھے جو چٹان بات کر رہا ہے میں اسے ایگری کروں گا کیونکہ یہ ویسی بات نہیں کر رہا ہے. بات یہ ہے کہ بھائی فاٹا کا تو باجوڑ کا تو گورنر رہا ہے نا, گورنر تھا, وہ بہت کچھ کر سکتا تھا اگر کرنے پہ آتا, لیکن بدقسمتی ہماری کہ نہیں کرتے, نہ اپنوں نے کیا نہ غیروں نے کیا, صرف اور صرف اس لیے کہ بس کرسی پہ بیٹھ جاتے اور پھر کوئی خراٹے لے رہا ہوتا ہے, کوئی کیا کر رہا ہے کوئی کیا کر رہا ہے. آپ بتائیے چٹان صاحب, کون پیسے دے, کس کو دے, کہاں پہ خرچ ہوں, بتا دیجئے نا فارمولا. بھائی میں نے آپ کو بتایا بلدیاتی سسٹم دے دو, بلدیاتی سسٹم پوری ملک کو دیا ہے, پاٹا کو بھی بلدیاتی سسٹم دے دو جو پہ نہیں دے رہے ہیں. وہ 2017 میں ہوگا, لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ 2017 میں نہیں ہوگا, کیونکہ مسلم لیگ ہزارہ اور مانسیرہ کو ان کی لیڈرشپ کو ناراض نہیں کر سکتے, 17 میں الیکشن ہوگا, پختونخوا کو کے پی کے میں پاٹا کو پختونخوا میں ضم کرنے کے مخالف ہے. نہیں, لیکن میں اپنے بھائی کو کہتا ہوں انشاءاللہ یہ ہوگا, 17 میں الیکشن ہوگا اور یہ کام ابھی تسلسل سے چلتا رہے گا اور بہت جلد ہمارے تسلسل سے بھائی کیسا چلتا رہے گا. آپ کا تو ایک سال رہ جاتا ہے, ایک سال بعد تو کسی اور کا حکومت ہوگا, تو وہ آپ کی پالیسیوں پہ چلے گا. جو کچھ کرنا ہے اس سال کے اینڈ تک کر دے اگر کرنا چاہتے ہیں, نہیں کرنا چاہتے اس کے بعد تو دوسرا حکومت آ جائے گا, وہ آپ کے پالیسیوں پہ 10 سال تک چلے گا. آپ نے فاروق اجنائی کے جو اصلاحات تھے, کیا آپ نے اس پہ عمل درآمد کیا؟ آپ نے تو اپنا چانس بنایا. ایک سیکنڈ, میں صرف ایک بات کر رہا ہوں کہ جب میاں نواز شریف صاحب بڑے زیر عطاب تھے, جب بہت اس کے لیے مسئلے تھے, اب تو ماشاءاللہ اس کے لیے مسئلے نہیں ہیں, تو اس وقت اس نے کچھ نہیں کیا. تو اب کیا مولانا فضل الرحمان محمود خان اچکزئی اور 7 ہزارہ والوں کو خفا کر سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے, میں یہ مین سوال ہے, اگر وہ کر سکتے ہیں تو ہمارا مسئلہ تو حل ہے, ایک دن کا کام ہے. شکر گزار ہوں. ناظرین, فیصل شکیل کو اجازت دیجئے, اللہ حافظ.